बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं रिज़ीन हैदर मज़हर हूँ और आप मेरा ये वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, आज जनरल सैयद आसिम मुनीर ने बतौर आर्मी चीफ तलबा से ख़िताब किया और मैंने पिछले 75-76 साल पाकिस्तानी तारीख़ के अंदर इस तरह का अवामी रिएक्शन किसी आर्मी चीफ की तकरीर पर या बयान पर नहीं देखा जो रिएक्शन मैंने आज देखा है। ना किसी तारीख़दान ने ऐसा कोई रिएक्शन आज तक अपनी किसी किताब में लिखा और ना ये बताया कि किसी आर्मी चीफ के बयान के ऊपर इतना सख्त अवामी रद्द अमल आ सकता है। आज आर्मी चीफ ने ख़िताब किया तलबा के साथ और वहाँ पे कुछ बातें की, जिसमें उन्होंने सबसे पहली बात ये की कि जो है वो माफ़ी का जो चैप्टर है वो हमेशा से खुला रहता है। जो शरपसंद अनासिर हैं वो जब भी माफ़ी मांगना चाहें वो आएँ, रियासत के सामने अपना जो सर है वो तस्लीम खम करें और उसके बाद रियासत माफ़ी दे सकती है। फिर उन्होंने कहा कि जो बैरूनी कुव्वतें हैं, जो दुश्मन कुव्वतें हैं, उन्होंने हमेशा से कोशिश की कि अवाम और फ़ौज के दरमियान एक खलीज पैदा किया जाए, एक दरार पैदा की जाए, लेकिन उनके ये इरादे कभी आज तक कामयाब नहीं हुए। उसके बाद जो उन्होंने बात की, उस बात पर एक बड़ा तूफ़ान बरपा हुआ सोशल मीडिया के ऊपर और हर शख्स उस बयान के ऊपर जो है वो तनकीद कर रहा था कि ये हो कैसे गया कि आपने ये बात जो है वो की। उन्होंने उसमें बताया कि ख़ातून जो है वो हर हालत में काबिल इज़्ज़त है, वो चाहे माँ हो, चाहे बहन हो, बेटी हो, वो जिस भी सूरत में हो वो एक काबिल एहतराम है और उसको इज़्ज़त दी जानी चाहिए और कोई भी शख्स उससे उसकी ये इज़्ज़त और तकरीम छीन नहीं सकता। अब जब ये बयान अवाम पाकिस्तान तक पहुंचा तो उसके बाद असल कहानी शुरू हुई। मुख्तलिफ लोग मुख्तलिफ किस्म की तनकीद कर रहे हैं, जिसके अंदर हमारे कई सहाफ़ी दोस्त भी हैं और कई सिविल सोसाइटी से हैं जिन्होंने खुलकर बात की है। चंद एक की गुफ्तगू मैं आपके सामने रख देता हूँ, फिर उसके बाद जो कुछ चीज़ें मैंने देखी वो भी आपके सामने आगे जाके जो है वो रख दूंगा कि मामला किस तरह से था और किस तरह से नहीं था। समीना पाशा हैं, आपको पता है कि बड़ी बेबाक सहाफ़ी हैं। सबसे पहले उन्होंने लिखा, उन्होंने कहा कि वो कौन था से हु आर यू तक का जो सफ़र है वो कामयाबी से तय हुआ है, क्योंकि हमने देखा है कि पाकिस्तान में पिछले 2 से 2.5 साल में जिस तरह से औरतों की इज्जत पामाल की गई, जिस तरह से चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया गया, जिस तरह से वीडियोस बनाई गई, जिस तरह से लोगों को ब्लैकमेल किया गया, वो किसी से ढकी छुपी बात तो नहीं है और वो किसकी ईमा पर होता रहा, कौन से अदारे करते रहे। अब मैं अगर यहाँ पर नाम लूँगा तो शायद पीका लगा दिया जाएगा या शायद मेरे घर कोई डाला भेज दिया जाएगा या मेरे पे कोई FIR दर्ज करवा दी जाएगी कि रिज़ीन ने ये बात की तो की क्यों। लेकिन मैंने और आपने वो सब कुछ होता देखा जो ना सोचा जा सकता था ना देखा जा सकता था। तो उसके ऊपर जो है वो शाहिद असलम है, आपको पता है कि खुल के बात करते हैं। उन्होंने लिखा कि तारीख की बदतरीन धांधली, एक सियासी जमात के साथ तारीख का बदतरीन सलूक, ख़वातीन के साथ गुज़श्ता 2.5 साल में जो सलूक किया गया वो पाकिस्तान की तारीख़ में नहीं मिलता और इस तरह नौजवानों को जितना फेंटा मौजूदा एस्टेब्लिशमेंट के दौर में लगा वो भी पहले कभी नहीं लगा। लेकिन फिर भी ख़वातीन की इज़्ज़त के भाषण और नौजवानों की सपोर्ट की अपील। फिर जो है वो इमरान रियाज ख़ान एक ट्वीट करते हैं और वो कहते हैं कि वो भी मैं आपके सामने रख देता हूँ कि वाकई इस्लाम ने बहुत इज्जत दी औरतों को। तो वो कौन थे जिन्होंने औरतों को सड़कों पर घसीटा? वो कौन थे जो इनके बेडरूम्स में घुसे? वो कौन थे जिसने शहरियार अफरीदी की बेटियों को धमकियां दी? वो कौन थे जिन्होंने नाहक औरतों को कैद में रखा? और फिर जो है वो आपको पता है कि शहीद अरशद शरीफ की बेवा जवेरिया सिद्दीक, उन्होंने लिखा कि किस किस का नोहा लिखूं कि सारा शहर ही हालत सोग में है, क्योंकि हमने बहुत सी माओं, बहनों और बेटियों की इज़्ज़त पामाल होती देखी है और माएँ, बहनें, बेटियां तो सबकी साजी होती हैं।
اب ذرا ان واقعات پہ آ جاتے ہیں جو میں نے اپنی آنکھ سے دیکھے ہیں۔ کیا میں یہاں پہ سوال کرنا چاہوں گا آرمی چیف سے کہ کیا طیبہ راجہ کسی کی بیٹی نہیں تھی، کسی کی بہن نہیں تھی؟ کیا جو ڈاکٹر یاسمین راشد ہے وہ کسی کی ماں نہیں تھی، کسی کی بہن نہیں تھی، کسی کی بیٹی نہیں تھی؟ عالیہ حمزہ، اس کے علاوہ ہزاروں مثالیں ہمارے پاس موجود ہیں۔ کیا ان سب کی عزت نہیں تھی؟ شہریار افریدی کا عمران ریاض نے ذکر کیا، میں وہ واقعات بتا سکتا ہوں جو مجھے بتائے گئے کہ اگر وہ میں یہاں پہ بیان کر دوں تو طوفان ایک نیا کھڑا ہو جائے گا۔ میں ان لوگوں کو بھی جانتا ہوں جن کے گھروں کے اندر جا کر ان کی بیویوں کے بیڈ روم میں بیٹھ کے کالز کی گئی کہ پی ٹی آئی چھوڑنی ہے یا نہیں چھوڑنی۔ کیا ان عورتوں کی عزت نہیں تھی؟ کیا جو اعظم خان سواتی تھے ان کی کوئی عزت نہیں تھی، ان کی بہن، بیٹی، بیوی کی؟ ہم نے دیکھا کہ اعظم سواتی کے ساتھ کیا ہوا۔ اعظم سواتی کا ویڈیو کلپ ریکارڈ کر کے کچھ بھی پرائیویٹ موومنٹس ایک میاں بیوی کے درمیان نارمل بات ہے، اگر ان پرائیویٹ موومنٹس کی ویڈیوز ریکارڈ کر کے کوئی آپ کی بیٹی کو بھیجے تو وہاں پہ وہ عزت، احترام، وہ تکریم کہاں چلی جاتی ہے؟ صنم جاوید خان کسی کی کیا بہن، بیٹی، ماں نہیں تھی؟ فلک جاوید خان، ہسٹری ہے، پوری ہسٹری ہے، ہزاروں نام ہے، لیکن بات یہ ہے کہ اب قوم جاگ چکی ہے۔ آپ پچھلے 2 سال سے سوشل میڈیا یوز نہیں کر رہے، آپ کا ٹویٹر بند پڑا ہے، آپ کا فیس بک بند پڑا ہے، آپ کے انسٹاگرام بند پڑے ہیں، آپ کے تمام سوشل میڈیا پلیٹ فارمز بند پڑے ہیں، اور آپ نے صرف ایک بیان دیا ہے، اور اس بیان کے اوپر آپ دیکھ لیں کہ قوم کیا پیغام آپ تک پہنچانا چاہ رہی ہے۔ آپ عمران خان کے لکھے ہوئے خط پڑھیں نہ پڑھیں آپ کی مرضی ہے، آپ کہہ دیں کہ ہم خط نہیں کھولیں گے، ہم خط نہیں پڑھیں گے، نہ پڑھیں، لیکن قوم جو آپ کو بتانا چاہتی ہے ان کو بھی سنیں، کیونکہ ریاست یا کوئی بھی شخص یا کوئی بھی ادارہ عوام سے بڑھ کر نہیں ہوتا۔ یہ عوام جس طرح سے جاگ چکی ہے، اگر یہ ایک جگہ پر اکٹھی ہو گئی اور اکٹھے ہو کر انہوں نے کسی تحریک کا آغاز کر دیا تو آپ پھر خود سوچیں کہ کیا آپ کی بادشاہت جو ہے وہ قائم رہ سکے گی؟ کیا آپ پھر بادشاہ رہ سکیں گے؟ آپ کا تخت سلامت رہ سکے گا؟ اگر جواب نہیں میں ہے تو خدارا اب بھی وقت ہے، چیزوں کو تبدیل کریں، پالیسیز ریورس کریں، اور دوسروں کی عزتوں کا بھی جو ہے وہ خیال رکھیں، ان کی عزتیں پامال نہ کریں۔ یہ نہ ہو کہ بہت دیر ہو جائے اور عزتیں جو ہیں وہ صرف ایک سیاسی جماعت یا 2 سیاسی جماعتوں کی خواتین کی عزتیں نہیں ہوتی، باقی آپ سے جو اختلاف رائے رکھنے والی خواتین ہوتی ہیں یا ان کے اہل خانہ ہوتے ہیں ان کی عزتیں ہی ہوتی ہیں۔ اس ولاگ سے اجازت دیجیے گا، اگلے ولاگ میں دوبارہ ملاقات ہوتی ہے۔ اپنا خیال رکھیے، اپنے کے لوگوں کا خیال رکھیے، وطن عزیز پاکستان کا خیال رکھیے۔ اس وطن عزیز پاکستان کو اور آپ تمام لوگوں کا اللہ حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔